साबी मजहब। तो इराक के आसार कदीमा की खुदाई के दौरान जो कतबात बरामद हुए उनसे पता चलता है कि ये इब्राहीम अलैहिस्सलाम की कलदानी कौम का मजहब था। दौर कदीम में शाम और यमन के बहुत से बाशिंदे भी इसी मजहब के पैरोकार थे। अरब के बाकी दीनों के मानने वालों का हाल मुशरिकीन ही जैसा था, क्योंकि उनके दिल यकसां थे, अकायद एक से थे और रस्म और रवाज में हम आहंगी थी। जजीरतुल अरब के सियासी और मजहबी हालात बयान करने के बाद अब वहाँ के इज्तिमाई, इक्तिसादी और अखलाकी हालात का खाका मुख्तसरन पेश करते हैं। अरब आबादी मुख्तलिफ तबकात में बटी हुई थी। हर तबके के हालात एक दूसरे से बहुत ज्यादा मुख्तलिफ थे। चुनाचे मुअज़्ज़ज़ तबके में मर्द और औरत का ताल्लुक खासा तरक्की याफ्ता था। औरत को बहुत कुछ खुद मुख्तारी हासिल थी, उसकी बात मानी जाती थी, उसका इस कदर एहतराम और हिफाजत की जाती कि उसकी खातिर तलवारें सौंप ली जाती थी, खून रेजी हो जाती थी। आदमी जब अपनी शुजाअत और बहादुरी पर बात करना चाहता, अपनी तारीफ करना चाहता, तो उमूमन औरत ही को मुखातिब करता। शुजाअत और सखावत की सिफात को उनके दरमियान बहुत बड़ा मकाम हासिल था। अक्सर औकात उनमें सुलह के लिए औरत ही बड़ा किरदार अदा करती थी। वो चाहती तो कबाइल को सुलह के लिए जमा कर लेती थी और चाहती तो उनके दरमियान जंग की आग भड़का देती। लेकिन इन तमाम बातों के बावजूद खानदान का सरबराह मर्द ही को माना जाता था और उसकी बात फैसला कुन होती थी। इस तबके में मर्द और औरत का ताल्लुक अक़्द निकाह के जरिए होता था। यह निकाह औरत के वलियों की निगरानी में अंजाम पाता था। औरत को उनकी विलायत के बगैर निकाह का हक नहीं था। एक तरफ तबक़े अशराफ यानी मुअज़्ज़ज़ लोगों का ये हाल था, तो दूसरी तरफ दूसरे तबकात में मर्द औरत के इख्तिलात की और भी कई सूरतें थीं, जिन्हें बदकारी, बेहयाई, फहाशी और जिनाकारी के सिवा कोई और नाम नहीं दिया जा सकता। जमाने जाहिलियत में किसी हद के बगैर मुतअद्दिद बीवियां रखना एक आम बात थी। लोग दो सगी बहनों को भी बैक वक्त अपने निगाह में रख लेते थे। बाप के बीवी को तलाक देने के बाद या उसके फौत होने पर बेटा अपनी सौतेली मां से भी निकाह कर लेता था। तलाक का इख्तियार मर्द को हासिल था और उसकी कोई हद मुकर्रर नहीं थी। जिनाकारी तमाम तबकात में उरूज पर थी। कोई तबका या इंसानों की कोई किस्म इससे मुस्तस्ना न थी। अलबत्ता कुछ मर्द और कुछ औरतें ऐसे जरूर थे जिन्हें अपनी बड़ाई का एहसास इस बुराई की कीचड़ में लथपथ होने से बाज रखता था। फिर आजाद औरतों का हाल लौंडियों की निस्बत अच्छा था। असल मुसीबत लौंडियां ही थी। ऐसा लगता है जैसे इन जाहिलों की अक्सरियत इस बुराई की तरफ मंसूब होने में कोई आर भी महसूस नहीं करती थी। जाहिलियत में बाप बेटे का ताल्लुक भी मुख्तलिफ नौइयत का था। कुछ तो ऐसे थे जो कहते थे, इन्नमा औलादुना बैनना अकबादुना तमशी अलल अर्दी, यानी हमारी औलाद हमारे कलेजे हैं जो रूए जमीन पर चलते फिरते हैं। जबकि दूसरी तरफ कुछ लोग ऐसे भी थे जो लड़कियों को रुसवाई और खर्च के खौफ से जिंदा दफन कर देते थे और बच्चों को फक्र फाके के डर से मार डालते थे। ताहम ये कहना मुश्किल है कि ये संग दिली बड़े पैमाने पर राइज थी, क्योंकि अरब अपने दुश्मनों से अपनी हिफाजत के लिए दूसरों की बनिस्बत कहीं ज्यादा अपनी औलाद को बेहतर समझते थे और इस बात का एहसास भी रखते थे। मतलब ये कि मजमूई तौर पर उनकी हालत बहुत कमजोर थी, अक्ल से आरी थी और जिल्लत में घिरी हुई थी। जहालत ने उनको अपने घेरे में लिया हुआ था। खराफात का दौर दौरा था। लोग जानवरों जैसी जिंदगी गुजार रहे थे। औरत बेची और खरीदी जाती थी। बाज औकात उससे मिट्टी और पत्थर जैसा सलूक किया जाता था। कौम के बाहमी ताल्लुकात कमजोर बल्कि टूटे हुए थे। रह गई हुकूमतें तो उनको सिर्फ अपना खजाना भरने से गरज थी या मुखालिफों पर फौज कशी करने की फिक्र। इक्तिसादी हालत भी खराब थी। सिर्फ तिजारत उनके नजदीक जरूरियात जिंदगी हासिल करने का सबसे अहम जरिया थी
اور تجارت کے لیے امن و سلامتی کی فضا کا ہونا ضروری ہے، ورنہ تجارتی آمد و رفت نہیں ہو سکتی، جبکہ ان کا حال یہ تھا کہ سوائے حرمت والے مہینوں کے امن اور سلامتی کا کہیں وجود نہ تھا۔ یہی وجہ ہے کہ صرف حرمت والے مہینوں میں عرب کے مشہور بازار اکاز، ذی المجاز اور مجنہ لگتے تھے۔ جہاں تک صنعتوں کا معاملہ ہے تو عرب اس میدان میں ساری دنیا سے پیچھے تھے۔ کپڑے کی بنائی اور چمڑے کی دباغت وغیرہ کی شکل میں جو چند صنعتیں پائی بھی جاتی تھیں وہ زیادہ تر یمن، ہیرا اور شام سے ملے ہوئے علاقوں میں تھی۔ البتہ اندرون عرب گلہ بانی اور کھیتی باڑی کا کسی قدر رواج تھا۔ ساری عرب عورتیں سوت کاٹتی تھیں، لیکن مشکل یہ تھی کہ سارا مال و متاع ہمیشہ لڑائیوں کی زد میں رہتا تھا۔ غربت عام تھی، لوگ ضروری لباس تک سے محروم تھے۔ یہ بات تو مشہور ہے کہ اہل جاہلیت میں کمینی اور رذیل عادات پائی جاتی تھی، عقل کے خلاف باتوں کی بھرمار تھی، تاہم ان میں کچھ پسندیدہ اخلاق بھی تھے۔ ان اخلاق کو دیکھ کر انسان دنگ رہ جاتا تھا۔ نمبر 1، کرم و سخاوت۔ یہ اہل جاہلیت کی خوبی تھی جس میں وہ ایک دوسرے سے آگے نکل جانے کی کوشش کرتے تھے، اور اس پر فخر کرنے کا عالم یہ تھا کہ عرب کے آدھے اشعار اسی کی نظر ہو جاتے تھے۔ اس وصف کی بنیاد پر کوئی اپنی تعریف کرتا تھا تو کوئی دوسروں کی۔ حالت یہ تھی کہ سخت سردی اور بھوک کی حالت میں بھی کوئی مہمان آ جاتا اور میزبان کے پاس اپنی سواری والی اونٹنی کے سوا کچھ نہ ہوتا، اور کنبے کی ضرورت پوری کرنے کا ذریعہ بھی صرف وہی سواری ہوتی تو اپنے مہمان کے لیے ذبح کر دیتا۔ یہ ان کے کرم ہی کا نتیجہ تھا کہ بڑی بڑی دیت اور مالی ذمہ داریاں اٹھا لیتے تھے، اور اس طرح انسانوں کو بربادی اور خون ریزی سے بچا کر دوسرے رئیسوں اور سرداروں کے مقابل فخر کرتے تھے۔ وہ جوا کھیلتے تھے۔ ان کا خیال تھا یہ بھی سخاوت کی ایک راہ ہے، کیونکہ انہیں جو نفع حاصل ہوتا یا نفع حاصل کرنے والوں کے حصے سے جو کچھ زائد بچ رہتا اس کو وہ مسکینوں کو دے دیتے تھے۔ اسی لیے قرآن پاک نے شراب اور جوئے کے نفع کا سرے سے انکار نہیں کیا، بلکہ سورہ بقرہ کی آیت 219 میں فرمایا، وَإِثْمُهُمَا أَكْبَرُ مِن نَّفْعِهِمَا، یعنی ان دونوں کا گناہ ان کے نفع سے بڑھ کر ہے۔ نمبر 2، ایفائے عہد یعنی وعدے کا پورا کرنا۔ دور جاہلیت کے اخلاق فاضلہ میں سے ہے۔ عہد کو ان کے نزدیک دین کی حیثیت حاصل تھی، جس سے وہ ہر حال میں چمٹے رہتے تھے، اور اس راستے میں اپنی اولاد کا خون اور اپنے گھر بار کی تباہی بھی ہیچ سمجھتے تھے۔ نمبر 3، خودداری اور عزت نفس۔ اس پر قائم رہنا اور ظلم و جبر برداشت نہ کرنا بھی جاہلیت کے معروف اخلاق میں سے تھا۔ اس کا نتیجہ یہ تھا کہ ان کی شجاعت اور غیرت حد سے بڑھی ہوئی تھی۔ وہ فوراً بھڑک اٹھتے تھے اور چھوٹی سے چھوٹی توہین آمیز بات پر تلوار اور نیزہ اٹھا لیتے تھے، اور نہایت خون ریز جنگ چھڑ جاتی اور انہیں اس راہ میں اپنی جان کی قطعاً پرواہ نہ رہتی تھی۔ نمبر 4، عزائم کی تکمیل۔ اہل جاہلیت میں ایک خاص بات یہ بھی تھی کہ جب وہ کسی کام کو فخر اور ناز کا ذریعہ سمجھ کر انجام دینے پر تل جاتے تو پھر کوئی رکاوٹ انہیں روک نہیں سکتی تھی۔ وہ اپنی جان پر کھیل کر اس کام کو انجام دے ڈالتے تھے۔ نمبر 5، حلم، بردباری اور سنجیدگی۔ یہ خوبی بھی ان کے نزدیک قابل تعریف تھی، لیکن چونکہ ان میں شجاعت حد سے بڑھ کر تھی، ہر وقت جنگ و جدل پر آمادہ رہتے تھے، اس لیے یہ عادت بہت کم پائی جاتی تھی۔ نمبر 6، بدوی سادگی، یعنی رہن سہن کی الجھنوں اور داؤ پیچ سے ناواقف تھے۔ اس کا نتیجہ یہ تھا کہ ان میں سچائی اور امانت پائی جاتی تھی۔ دھوکہ دہی، بد عہدی سے دور تھے اور نفرت کرتے تھے۔ ہم سمجھتے ہیں کہ جزیرت العرب کو ساری دنیا سے جو جغرافیائی نسبت حاصل تھی، اس کے علاوہ یہی وہ قیمتی اخلاق تھے جن کی وجہ سے اہل عرب کو بنی نوع انسان کی قیادت اور رسالت عامہ کا بوجھ اٹھانے کے لیے منتخب کیا گیا تھا، کیونکہ یہ اخلاق
अगरचे बाज औकात शर और फसाद का सबब बन जाते थे और उनकी वजह से अलमनाक हादिसात भी पेश आ जाते थे, लेकिन अपनी नौइयत के बड़े कीमती अखलाक थे। ये थोड़ी सी इस्लाह के बाद इंसानी मुआशरे के लिए निहायत मुफीद बन सकते थे, और यही काम इस्लाम ने अंजाम दिया। गालिबन उनके अखलाक में भी ईफाए आहद के बाद इज्जत नफ्स और अज़्म की पुख्तगी सबसे ज्यादा कीमती और नफा बख्श जौहर था, क्योंकि इस जबरदस्त कुव्वत और पुख्ता इरादे के बगैर शर फसाद का खातिमा और निजाम अदल का क़याम मुमकिन नहीं। आहले जाहिलियत के कुछ और भी अच्छे अखलाक थे, लेकिन इन सब को बयान किया जाए तो बात बहुत तवील हो जाएगी, लिहाजा इन्हीं पर इक्तिफा करते हुए हम आगे चलते हैं।